पीपल्स पार्टी को फायदा हुआ है पीटीआई की टूट फूट से? जी, पॉलिटिकली अगर आप इसको पॉलिटिकल एंगल से देखें तो बिल्कुल हुआ है। किस फायदे की नौयत क्या है? उनका वोटर आपकी तरफ आएगा या आपके ओपोनेंट्स भागेंगे? देखिए, मैं समझता हूं कि पीटीआई का वोटर तो कट जाएगा लेकिन मुस्लिम लीग को वोट तो नहीं देगा। ठीक, सो यू हैव अ गुड होप कि वो आपकी तरफ स्विंग करेगा? जी, और वो स्विंग करने शुरू हो चुके हैं। बिल्कुल मैं समझता हूं कि वो हमारी तरफ आ रहे हैं। हमारी खुद मेरे हल्के में ज्वाइनिंग हुई है, बहुत ज़्यादा अखबारों में भी आती हैं, टेलीविजन पे आते हैं। वो हमारे इलाके के लोग हैं ना जी, हमारे अपने ही लोग हैं। तो वो अगर वो समझते हैं कि वो उन्होंने वोट देना है और उसको लिए अगर उन्होंने कोई इंतखाब करना है तो मैं समझता हूँ कि वो अगर वो मेरिट पे भी फैसला करेंगे तो पीपल्स पार्टी ही उनके लिए ऑप्शन है। तो जवासाल वोटर की भी आप बात कर रहे हैं जो आपका रवायती वोटर है, जो पहले पता नहीं कहां पर था, होता आपके साथ हो या रिलीजियस वोट हो, वो छोड़ के उनकी तरफ चला गया, फिर अब उनका चूंकि तितर बितर हो गए हैं तो दोबारा वापस आ रहा है, वो वोटर भी है या जवासाल वोटर भी है? कौन से वाले वोटर की जी, बात? खुदा के फजल से मुझे तो जवानों की भी बड़ी हमायत हासिल है। और एक और बात है, ना सिर्फ मेरे हल्के में, मैंने पूरे पंजाब में देखा है अब रिसेंटली जो मेरी ऑब्जर्वेशन है कि नौजवान जो हैं वो जो पहले पीटीआई की तरफ गए थे अब जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ उनका रुझान है। सो ये शायद इसी बात की वजाहत करता है कि सडनली पीपल्स पार्टी की तरफ से नून लीग पर तनकीद क्यों शुरू हो रही है, क्योंकि आप एक मुतबादल के तौर पे उनके वोटर को चॉइस देना चाहते हैं पीटीआई का। इज दैट द रीजन? देखिए, मैं समझता हूं कि इसके अलावा भी देखें ना, जो आप अगर दोनों के दुश्मन हैं, दोनों से आपकी मुखालफत है, तो जिससे आप समझते होंगे कि ये इसने मेरे साथ ज्यादा मुखालफत की है और इसने कम की है, मैं समझता हूं कि पीपल्स पार्टी एक लिबरल प्रोग्रेसिव पॉलिटिकल पार्टी है और इसने जो है वो एक ऐसा अपना वतीरा रखा है कि इसकी एक्सेप्टेबिलिटी जो है वो ज़्यादा किस्म के लोग करते हैं, ख़ास तौर पे नौजवानों के लिए इसमें अट्रैक्शन है। बिलावल भुट्टो जरदारी इज़ ए यंग लीडर और वो उनको अपील करते हैं। और दूसरी बात यह है कि पीपल्स पार्टी ने डिलीवर भी किया है। तलत साहब, मैं ये दावे के साथ कह सकता हूँ कि मैं उस पर बहस कर सकता हूँ घंटों कि 1970 से लेकर आज तक, मतलब जब तक जितनी हुकूमतें पीपल्स पार्टी की बनी हैं, पीपल्स पार्टी एक पब्लिक फ्रेंडली पार्टी के तौर पर सामने आई है। आप देखें कि आइन के हवाले से आइन बनाया भी इन्होंने, फिर इतने अरसे के बाद आइन को वापस अपनी असली हालत में भी लेकर आए। डिक्टेटर्स के सामने भी ये डट कर खड़े हुए। हमारे लोगों ने तो बिल्कुल एक आग का और खून का समंदर पार करके आए हैं। आप तो खुद इस बात की गवाह हैं, बड़ी कुर्बानियां हुई हैं। शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो को किस तरीके से फांसी का फंदा चूमना पड़ा, शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को गोलियों से छलनी किया गया, लेकिन उसके बावजूद इन्होंने पाकिस्तान खप्पे का नारा लगाया। इन्होंने कहीं अटैक नहीं किया, किसी सरकारी इमलाक को नुकसान नहीं पहुंचाया। खुद हमारे वर्कर्स ने तो आग लगाई अपने आप को, लेकिन किसी की मलकियत को नहीं लगाई, किसी सरकारी 9 मई नहीं किया। नहीं, 9 मई नहीं किया। लेकिन जो 9 मई करने वाले हैं अब उनका वोटर आपकी तरफ जा रहा है, ये हैरान। अब उन्होंने रियलाइज किया कि पॉलिटिक्स हम कर रहे थे, असूल की पॉलिटिक्स कर रहे थे। इस देखिए, पॉलिटिक्स किसी जाति की नहीं है। सियासत तो आप करते हैं मुल्क के लिए, सियासत तो आप करते हैं पाकिस्तान के अवाम के लिए। अगर उनको फायदा नहीं है, अगर आपने अपने इदारों को निशाना बनाना है, आपने अगर उनकी तज़ीक करानी है, उनकी पोजीशन कमजोर करनी है, तो कौन सा फिर अदारा रह जाएगा? तो कौन सा फिर हम किस तरह अपने मुल्क को आगे लेकर? आम समझबूझ की जुबान इस्तेमाल करते हैं। आपको पता है मेरा ये लहजा नहीं है, लेकिन जो स्ट्रीट के ऊपर लफ्ज इस्तेमाल होता है, यानी यूथिया और जियाला मिलके पटवारी के खिलाफ इलेक्शन लड़े। इज दैट द कॉम्बिनेशन दैट यू लुकिंग एट? मैं इन तीनों टर्मिनोलॉजीज के ख्याल हूं। जियाले बिल्कुल हम कहते हैं, लेकिन मैं ये कह रहा हूं कि जिस वक्त कोई किसी के साथ जाता है ना, वो तो हमारी पार्टी को अगर कोई सपोर्ट करता है, जब आप इलेक्शन होती है तो आप तो अपने मुखालिफ के घर भी चले जाते हैं वोट लेने के लिए। आपका जो बहुत बड़ा मुखालिफ होता है उसके घर भी आप चल के जाते हैं। यही तो इलेक्शन है, यही तो इंतखाब है, यही तो मुकाबला है मैदान जीतने का। लेकिन नजरियाती तौर पर ख्याल ये था कि पीपल्स पार्टी को जिस तरह पीटीआई की क़यादत ने रगेदा, जिस तरह तख्ता मश्क बनाया गया, अब अल्फाज है वो मैं अदा नहीं कर सकता, ना ही मेरे ख्याल में हमें वो दोबारा सुनवाने भी चाहिए व्यूअर्स को। जो शेख रशीद जैसे लोग जो हैं, बिलावल भुट्टो जरदारी के बारे में कहते रहे, जो आवाज़ें कसते होते थे असम्बली के अंदर बैठ के, आपके सामने की ये बातें, सेनेट के अंदर क्या क्या बातें नहीं की गई, वो तमाम कल्चर जो इमरान खान ने प्रमोट किया और उस कल्चर की जो प्रोडक्ट है वो अब आपको वोट मेरा ख्याल देगी। मतलब आप हमें ना दें वोट, वो ना दें, लेकिन वो सारे तो ऐसे नहीं हो सकते ना जी।
دیکھیں ایک دو بات یہ ہے. باقی شیخ رشید تو کوئی ماڈل نہیں ہے جس کو پیش کیا جائے کہ یہ لیکن عمران خان کا دائیں بازو تو تھا نا جی. نہیں بازو بالکل ہوگا. عمران خان کو اگر ایسے دائیں بازو تھے یا بائیں بازو تھے تو پھر دیکھیں اس کا اشر بھی کیا ہوا ہے نا. یہ تو ابھی ہمیں یہ سوچنا ہے. دیکھیں یہ شخصیات سے ذرا اچھا تھا برا تھا اس پہ کیا بحث کرنی, کسی نے کس وقت کیا بات کی, لیکن اگر ملک کی خاطر ہم نے کام کرنا ہے تو میں نے اکثر یہ بات کی ہے کہ جو آپ کو چیلنجز درپیش ہیں طلعت صاحب وہ بڑے گمبھیر ہیں. دیکھیں نا صرف یہی تماشا اگر لگانا ہے 3-4-5 سال کے بعد کہ ہم نے ایک الیکشن کرا دینی ہے, یہ ہے وہ ہے, پھر وہی ہر چیز ہم بیٹھے ہوئے ہیں کہ یہی طے کرتے رہتے ہیں کہ بھئی الیکشن کیسے جیتنا ہے, الیکشن فلاں کو کیسے ہروانا ہے, کیسے جتوانا ہے, کون آئے گا کون نہیں آئے گا. یہ بڑا سمپل سا فیصلہ ہے, یہ چھوڑ دیجئے پاکستان کے عوام کے اوپر بس. اور الیکشن کمیشن کا ایسا کردار بنا دیں کہ کسی کی جرت ہی نہ ہو ہارنے والا کہ میں ہار گیا ہوں, جیتنے والا کہ میں جیتا ہوں. اوکے ویسے کا بریک ہے رائے صاحب, اور اس کے بعد واپس آئیں گے. اور آپ نے فرمایا کہ پیپلز پارٹی جو ہے ایک پبلک فرینڈلی پارٹی کے طور پر سامنے آئی ہے اور اس نے کبھی گھیراؤ جلاؤ نہیں کیا, جو کہ تاریخ اس کی بالکل یہی ہے. احتجاج کیا جمہوری انداز سے, آئین دیا اس نے, تو اس کے بڑے کارنامے ہیں. لیکن اس کے باوجود پیپلز پارٹی کی جو نیومیریکل سٹرینتھ ہے پنجاب کی حد تک اگر ہم بات کریں, اس میں بتدریج ہم نے کمی دیکھی. اس کے اوپر بھی بات کریں گے کہ بریک کے بعد کہ ہم کیا دیکھ رہے ہیں پارٹی کے نمائندگان اور لیڈران جو ہیں پیپلز پارٹی کے پراسپیکٹس کو کیسے اسیس کرتے ہیں. بریک کے بعد. سپریم کورٹ کی ہدایت کے مطابق انتخابات کی ڈیٹ آنے کے بعد الیکشن کا ماحول اب بننا شروع ہو گیا ہے. تمام خدشات اب پس پش ڈال دیے گئے ہیں, جس کے مطابق یہ سوچا جا رہا تھا کہ شاید انتخابات ہوں ہی نہ. اب تو انتخابات ہونے والے ہیں. ہر جماعت جو ہے اب جی کڑا کر کے میدان لگائے گی. تو راجہ پرویز اشرف صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. آپ نے کہا کہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ پبلک فرینڈلی پارٹی, آپ نے اس کی گنوائیں تمام خصوصیات. ظاہر آپ پارٹی کے سینئر لیڈر ہیں, آپ نے یہی کہنا ہے اور حقائق بھی شاید یہی ہوں آپ کی نظر میں. لیکن مطلب پچھلے انتخابات میں کیا ہوا؟ پنجاب میں سے یو گاٹ 6 سیٹس اونلی, اور when I look at the statistics بتدریج آپ کا ووٹ بینک تو شرنک کرتا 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 پنجاب میں تو نہ ہونے کے برابر رہ گیا. 5ویں نمبر کے اوپر ضمانتیں ضبط ہو گئی. میں ایک آپ سے گزارش کروں کہ عام تاثر شاید یہی ہے کہ پاکستان میں پیپلز پارٹی کمزور ہو چکی ہے. نمبرز ہے نا جی, میرا تاثر تو نہیں. میں آپ کو بتاؤں, میں نمبرز کو ہی چیلنج کرنے جا رہا ہوں. حلقہ 133 کا ضمنی انتخاب ہوا. ملک پرویز صاحب مسلم لیگ این کے ایم این اے تھے اور ان کی ڈیتھ ہو گئی. اللہ تعالیٰ ان کو جوار رحمت میں جگہ دے. ہمارا کینڈیڈیٹ وہاں پر اسلم گل تھے, جن کو 2018 کے جنرل الیکشن میں کوئی 4000 ووٹ ملے تھے. 4000 کیسے ملے 4000؟ جو میں خود اس پہ بڑا پریشان تھا. میں ایز اے زیادہ مل گئے یا کم ملے؟ میں نے نہیں, بہت کم ملے نا 4000. میں نے کہا کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ 4000 بھی کس طرح مل گئے. 4000 بھائی, یہ میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں کتنے عرصے کے بعد, تھوڑے عرصے کے بعد جو ہے وہ 133 کا انتخاب ہوا. آپ کے پتہ ہے وہ کنسیڈر کیا جاتا تھا کہ مسلم لیگ نون کا بڑا سٹرانگ ہولڈ ہے اور ان کے بڑا ہی پسندیدہ حلقہ ہے. میں وہاں پر گیا. طلعت صاحب, میں خدا کو حاضر ناظر جان کر کے آتا ہوں, جب میں ان گلیوں میں گھسا ہر گھر سے پیپلز پارٹی نکلی. کسی نے بولا میری والدہ پیپلز پارٹی, کسی نے کہا میرا والد پیپلز پارٹی. 34,000 ووٹ ہم نے لیے. حالانکہ وہاں آخری دن ہم مینج نہیں کر سکے, لوگوں کو نکال کر نہیں ہم لے سکے, بس وہ کوئی نہ کچھ ہو جاتا ہے. لیکن جس کو جنرل الیکشن میں, میرے پاس پی ایم ایل این کے ایک لیڈر آئے, میرے دوست ہیں, جہاں میں ٹھہرا ہوا تھا صبح مجھے کہنے لگے آپ فارمر پرائم منسٹر ہیں, ہمارے دوست ہیں, آپ کا بہت احترام ہے, آپ کے امیدوار نے 4000 جنرل الیکشن میں لیا تھا, وہی امیدوار آپ لے آئے ہیں, تو یہ لے گا 2000-2500 ووٹ. ایک تو ہمارا یہ حلقہ ہے, دوسرا ہمارے سٹنگ ایم پی ایز ہیں, تیسرا یہ ہے کہ ہمارے ساتھ لوگوں کی ہمدردیاں بھی ہیں. انہی کی بیگم صاحبہ جو ہے وہ الیکشن لڑ رہی تھی. تو میں نے کہا بس پارٹی کا حکم ہے, میں نے تو آیا ہوں, میں نے آرگنائز کرنا ہے, یہ میرا کام ہے اور میں نے جانا تو ہے, لیکن ٹھیک ہے کوئی بات نہیں ہے, دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. لیکن جب 34,000 ووٹ پڑے, رات کو جب میں گلیوں میں نکلتا یا دن کو میں جاتا تو لوگ دروازوں میں کھڑے ہوتے کہ آئے ہمارے گھر. یہ تصویر دیکھیں بے نظیر بھٹو کی, یہ میرے والد کی تصویر دیکھیں شہید ذوالفقار علی بھٹو کے ساتھ.
تو پرانے رابطے ان کو یاد آ گئے, پرانے ضابطے ان کو یاد آ گئے. بالکل, میں سمجھتا ہوں کہ پنجاب میں ہم پراپر طریقے سے کمپین نہیں کر سکے تھے. میں بھی تو پنجاب کا ہوں, میرا حلقہ بھی تو پنجاب میں ہے. تو اس دفعہ میں سمجھتا ہوں کہ پیپلز پارٹی نے بہت اچھا پلان کیا ہے, لیڈرشپ نے بہت اچھی طریقے سے جو ہے وہ تیاری کی ہے. آپ دیکھیں گے کہ انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان پیپلز پارٹی بہت اچھے, جس طرح 133 میں لوگ ورتا حیرت میں چلے گئے تھے نا, 4000 34,000 تک کس طرح چلا گیا, یہاں آپ دیکھیں گے کتنی سیٹیں